Mani kazana mana torsente mana gushi tazime wasakar beka ti peta evot kani to kar nako mango chalo sahi hai mani kazana go mana do chakra borte mani chammana baste borte huwa goda tazim wale ne mulaqata esham goda mana anchu matlab mani zennara bana hai anchu ke ame के शारिया पेदाई को शारिया वड़ा पेदाई का शारिया दो गंडो के चौकस्ते सोमैया पेदाई को अंचु मना मनी जन्नर अंचु चेंजेस को मम्बी चीजें वास्ता तैयार बुत्तो मम्बी नाम दातगा मम पेदाई खनक नलूटी मना ब्लैक मेलिश कोता ग्वारा कसी ये चीजें तो का गुनिंगो वती पेदाई अच्छा मनी जान बच्चे अंचु मनी जन्नरा अंचु शन चेंज कोता था कि हम पेदाई वास्ता तैयार है अच्छा, इसका इस खातून का एक कज़न था जो कि इसका मंगेतर भी था, जो कि इसकी जहन साजी कर रहा था कि तुम BLA के लिए काम करो, और इसको धमकियां दी जा रही थी कि तुम्हारे बाप की जान खतरे में है। तो मतलब बाप के नाम की धमकी देके इस खातून की जहन साजी की जाती थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई की और बलूचिस्तान की, पाकिस्तान की एक और बेटी को बचा लिया गया, उसको सेव कर लिया गया। तो ये जनाब कल बहुत से इंकशाफात की इस खातून ने, और वो तो बल्कि ये बता रही थी कि किस तरीके से मुझे बाकायदा जहन साजी की जा रही थी, इस धमाके की तरबियत दी जा रही थी। और ये पहला वाकया नहीं है, ये तो इसको कहते हैं ना, इसको बाकायदा तौर पे बड़ी कामयाबी के साथ मौके पर ही खातून गिरफ्त में आ गई। लेकिन आप ये देखें, इससे पहले भी हमने देखा इसी तरीके से मुख्तलिफ मौक़ों पर ख़वातीन को तैयार किया जा रहा है खुदकुश बमबार के तौर पे। बात करेंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ार हसन खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच वक़ार साहब, जिस तरीके से इसने इंकशाफात किए और फिर खातून की जिस तरीके से कहते हैं ना जहन साजी की गई, इसको ये भी नहीं मालूम था कि इसको हमला कहाँ करना है, लेकिन इसको बाकायदा तैयार करके ट्रेन करके भेजा गया। आप क्या समझते हैं ये कितनी बड़ी कामयाबी है कि इसको अनफॉइल किया? दूसरे अलार्मिंग भी है कि किस तरीके से ख़वातीन को अब आगे रखकर उनको खुदकुश बमबार बनाया जा रहा है। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू साइमन सदर। जो इनकी स्ट्रेटजी है ख्वारिज की और फितन हिंदुस्तान की, और जो इनके बैकर्स हैं, वो उसमें आई थिंक बड़ा क्लियर है कि एक तो जो सुइसाइड बॉम्बर्स हैं या अटैकर्स हैं, कोई विलिंग नहीं होते, यानी उनकी अपनी मर्जी शामिल नहीं होती, या तो कम से कम बच्चों को फिर इसी तरीके से ड्रग किया जाता है। कि अफगानिस्तान से कुछ रिपोर्ट्स हैं कि यहाँ तक है कि किसी भी रैंडम बंदे को पिक किया जाता है, यंगस्टर को कहा जाता है जी कि आप तैयार हो, तश्कील जा रही है, और सावधान उसके बाद उनको पकड़ लिया जाता है, एंड देन उनके साथ सुइसाइड बॉम्बर बना के यहाँ पे जो उनके सेल्स हैं उसके थ्रू यहाँ ऑपरेट करवाया जाता है। तो इसमें एक तो देयर इज नो आइडियोलॉजी, इसके अंदर कोई इस्लाम की खिदमत नहीं है। आई वुड से कि ये एक बहुत ज़्यादा मस्शुदा चेहरा इस्लाम का जो दुनिया के सामने पेश कर है। बाकी बलूचिस्तान में जो नैरेटिव वॉर है उसमें ख़वातीन का इस्तेमाल जो है ना तो बलोच ट्रेडिशंस के मुताबिक है, अदरवाइज बलोच रवायात हमारी बिल्कुल इस्लामी रवायात, लेकिन काफ़ी कंजर्वेटिव लोग हैं। ख़वातीन का इस तरीके से मिंगल होना लोगों के साथ या कैंप्स में जाना, दिस इज़ हाईली अनफॉर्चुनेट। और ये एक और चीज़ है कि यहाँ पे तुर्किया के अगेंस्ट भी जो PKK है, बेसिकली ये कुछ कुर्द टेररिस्ट तंजीमें हैं, नॉट द कुर्द बट टेररिस्ट तंजीमें, वो ये काम करती रही हैं कि ख़वातीन को आगे करके फिर इसकी एक प्रोजेक्शन होती है। देखेंगे इसके अंदर तो अवामी तहरीक है, इसके अंदर बच्चे भी शामिल हैं, स्टूडेंट्स भी हैं और ख़वातीन भी। तो ये आई थिंक दिस इज द प्लॉय। उसके पीछे एक आई वुड से हीनियस दिमाग है अजीत दोवल का। अपनी हालत देख लें, भारत में आज आग लगी है, बंगाल में और मणिपुर में और हर जगह। तो ये आई थिंक चीज़ें देखने की हैं। बाकी इसमें वालिदैन का बहुत बड़ा रोल है, चाहे वो बलूचिस्तान के हों, KP के हों, कि उनके बच्चे क्या कर रहे हैं, व्हाट आर द एक्टिविटीज़। दे शुड बी फोकसिंग ऑन एजुकेशन, डेवलपमेंट है, आगे कोई टेक्नोलॉजी का दौर है। आई एम श्योर इंशाल्लाह बलोच बच्चे भी और वकार साहब ये आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, इस चीज़ का तायुन करना बड़ा ज़रूरी है। अब तो सिचुएशन इट्स हाई टाइम कि ये तायुन किया जाए कि जितने भी रेजिस्टेंस ग्रुप्स हैं या ये जो लिबरेशन ग्रुप्स हैं नाम नहाद जो कि हुकूक की बात करते हैं, ये इन सब की माँ भारत है और ये भारत की प्रॉक्सी बने हुए हैं, पाकिस्तान में शरपसंदी फैला रहे हैं। इनका ना किसी रिवायत से कोई ताल्लुक है, ना इनका मज़हब से कोई ताल्लुक है। जी बिल्कुल। अभी आप देखें चूँकि 6 से 10 मई तक पाकिस्तान सेलिब्रेट कर रहा था मार्का हक और ऑपरेशन बनियाल महसूस, और उस दौरान ये एक एफर्ट तो आपने देखा हुई KP में जहाँ पुलिस एहलकारों की शहादतें हुई, और दूसरा बलूचिस्तान में भी एफर्ट हो रही थी कि बड़ा इवेंट किया जाए, और अल्लाह ने किया कि जो हमारी इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन है, पुलिस है, लॉ इन्फोर्समेंट है, फिर चीफ मिनिस्टर उनकी जो लीडरशिप है सरफराज बुगटी साहब की, वो बड़ी फ़ाल है।
ابھی میں دیکھ رہا تھا جو نئے پروگرامز آ رہے ہیں اس میں یوتھ کو آگے کیا جا رہا ہے، اور اس میں بلوچستان کی جو پاکستان کے ساتھ پارٹیسپیشن اینڈ ڈیولپمنٹ اس پہ بات ہو رہی ہے، ان کے فیوچر کی بات ہو رہی ہے. تو یہ صاف ظاہر ہے، آپ کو پتہ ہے کہ بھارت کو ایک عبرتناک شکست ہوئی تھی پچھلے سال، اور اس سال پاکستان اس کو سیلیبریٹ کرتا. تو یہ سارا ٹائمڈ ہوتا ہے کہ اس دوران کچھ ایسے کیا جائے. باقی جو ہے اس میں آئی تھنک بھارت پہلے بھی ناکام ہوا ہے، آپریشن سو کالڈ سندور یا تندور کہہ لیں، اور دین دیر پراکسی وارفیئر اسٹارٹیڈ ان پاکستان. اس کو ایکچولی انہوں نے ایکسینچویٹ کیا ہے، اور انشاءاللہ اس میں بھی ناکامی ہوگی. آپ دیکھ لیں کہ اندر ان کا اپنا کیا حال ہو رہا ہے. آج مودی صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ آپ ورک فرام ہوم کریں اور زیورات نہ خریدیں شادیوں کے موقع پہ، اور باقی جو ہے راشن پانی جو ہے تھوڑا استعمال کریں، گھی تھوڑا استعمال کریں. تو ابھی حالات آنے والے، دیور جسٹ آئی تھنک ویٹنگ فار الیکشنز ہو گئے ہیں، اس کے بعد ابھی سارا ان کا کچا چھٹا سامنے آئے گا. باقی دوول کے لیے میسج ہے کہ ان کی ٹیکٹکس اور اسٹریٹجی بالکل کامیاب نہیں ہوگی، اور جو آئی تھنک افغانستان میں اس وقت رجیم بیٹھی ان کو بھی ریئلائز کرنا چاہیے یہ کون سی خدمت ہے. چھوٹے چھوٹے بچوں کو، آئی نو لاٹ آف پیپل، یہاں پہ کافی رپورٹس ہیں ترکیہ میں کہ اسٹریٹ اوے آپ کا نام آ جاتا ہے، آپ کہتے ہیں تشکیل میں جانا ہے، آپ ولنگ ہیں نہیں ولنگ، آپ کو زور زبردستی پھر سائڈ پہ یہ سارے سو کالڈ جو قاری مفتی بنے ہوئے ہیں یہ لوگ اس کو لے کے آتے ہیں، اور یہاں پہ پھر دے ڈیولپ اے نیریٹو کہ جی لڑائی ہو رہی ہے یا کے پی میں جی عوام کھڑے ہو گئے. تو میرے خیال میں آئی تھنک یہ چیزیں انشاءاللہ تعالیٰ سیٹل ہوں گی. 2026 ایک ڈیسائسو سال ہے، اور انشاءاللہ دہشت گردی کو شکست دی جائے گی. وقار صاحب ایک چیز اور بتائیے گا، آپ نے افغانستان کا بھی ذکر کیا. افغانستان ظاہر ہے پاکستان میں جس طریقے سے اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم، پھر اس کو وہ مانتے بھی نہیں ہیں، مختلف وہاں پر فیکشنز بھی ہم دیکھ رہے ہیں آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں. یہ تو پورے خطے کے لیے ایک خطرہ ہے. اور افغانستان کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف جو شدت پسند تنظیمیں ان کی موجودگی کا ذکر خود اقوام متحدہ کی مانیٹرنگ ٹیم اور دیگر بین الاقوامی ادارے بھی آلریڈی کر گئے ہیں. تو اس مسئلے کے مستقل حل کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں ہونا کیا چاہیے؟ آئیڈیلی اسپیکنگ، ظاہر ہے پاکستان تو اپنے حصے کا کام کر ہی رہا ہے، بٹ ظاہر ہے یہ پورے خطے کے لیے ایک پرابلم بنے ہوئے ہیں. آئی تھنک پاکستان نے جو اوور آل اسٹریٹجی آئی تھنک اڈاپٹ کی، ایک تو اس میں 3-4 چیزیں اہم ہیں. ڈپلومیٹک پریشر ہے ریجنل لیول پہ جس آپ نے ذکر کیا، 20 سے 22 تنظیموں کا ذکر ہے، لیکن آئی تھنک 3-4 بڑی تو سامنے ہے. پاکستان کے لیے ٹی ٹی پی اور فتح ہندوستان ہے، دین دے ہیو ٹی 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 فار بیسیکلی تاجکستان، پھر ازبکستان اسلامک موومنٹ ہے، ای ٹی آئی ایم اگینسٹ چائنا، سینٹرل ایشیا کے لیے ہیں. تو ہر قسم کا ان کے پاس، داعش وہاں سے آپریٹ کرتی ہے اور اس کے انٹرنیشنل ثبوت موجود ہیں. تو ایک تو اس کو آئی تھنک میڈیا پہ ایکسپوز کرنا بڑا ضروری ہے، پھر ڈپلومیٹیکلی آپ نے ہر فورم پہ اس کو اٹھانا ہے، اور ریجن میں آپ کی بات سنی بھی جا رہی ہے، ایون ایرانینز ابھی ان سے تنگ ہیں. باقی جو ہے جو اکنامک پاکستان نے میجرز لیے ہیں، لائک بارڈر سیل کیا ہوا ہے، اس کے بعد ریپیٹریشن ہے، افغان عوام کی جائیں اپنے جا کے وہاں پہ رہیں. ہماری افغان عوام سے کوئی لڑائی نہیں ہے، بیسیکلی اٹ از جو رجیم ہے، اینڈ دے ہیو ٹو ریئلائز، اور یہ پھر انشاءاللہ پریشر بھی کام کرے گا. الٹیمیٹلی دیکھیں اندر بھی ابھی بہت برے حالات، وہاں پہ کافی ریزسٹنس ہے. جو نیشنل ریزسٹنس فرنٹ ہے نارتھ میں وہ کافی ایکٹیو ہے. باقی یہ ٹک ٹاک پہ لگے رہتے ہیں جی کہ بڑی کوئی وہاں پہ دودھ اور شہد کی ندیاں بہ رہی ہیں. 90% پاورٹی ہے اس وقت افغانستان. تو آئی تھنک یہ پریشر کام کرے گا، بیکاز یہ بیسز جب تک ختم نہیں ہوتے تو پاکستان آئی تھنک اینڈ دین از دی ملٹری آپشن. جو پاکستان نے ذکر کیا ہے کہ جہاں دہشت گرد تنظیمیں ہیں وہاں جا کے اسٹرائک کریں، ان کا کلا کما کریں. بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے.